ذات الوتر يا هاجسي في خاطري يا شاغلا فكري سبح معي. आओ तुमको बताता हूं नबी का मकाम मर्तबा क्या है। अभी छोटे थे, कम उम्र थे, दो फरिश्ते आए, नबूवत नहीं मिली अभी। हुआ नाम हुआ, हाँ ये वही है। इसके बदन के बड़े चर्चे हैं, इसके मकाम मर्तबे की आसमान पे धूमे हैं। ये बहुत बुलंद पाया हस्ती है। कितनी बुलंद है। तहय्युल के अंदर फरिश्तों ने मैदान को कायम किया, कहा जरा एक आदम के बेटे के साथ इसको तोल दे। एक आदम के बेटे के साथ नबी के बदन को तोला गया। नबी का पलड़ा भारी हो गया। उन्होंने कहा एक से तोल रहे हो, ये तो बड़ी आला हस्ती है, 10 से तोलो, 100 से तोलो, 1000 से तोलो। मेरे नबी को 1,00,000 आदम के बेटों से तोला गया। नबी का पलड़ा भारी हो गया। उन्होंने कहा ऐसे नहीं तोल सकता, एक नहीं 10 लाख से तोलो, 1 करोड़ से तोलो, 10 करोड़ से तोलो। मेरे नबी तन्हा को 10 करोड़ से तोला गया। मेरे नबी का पलड़ा भारी हो गया। उन्होंने कहा ऐसे नहीं तोल सकता, 1 अरब से तोलो, 5 अरब से तोलो, 10 अरब इंसानों से मेरे नबी को तोला गया। मेरे नबी का पलड़ा भारी हो गया। यहां पे रुकिए। उन्होंने कहा यह कोई और ही मामला है, यह कोई और ही बात है। आदम से लेकर क़यामत तक जितने इंसान पैदा होने हैं उनको एक पलड़े में डाल दिया जाए, तन्हा अमीना के लाल को दूसरे पलड़े में डाला जाए। यहां पे रुकिए, गौर कीजिए, तासुब को छोड़िए, सीनों को खोलिए, दिमाग से फिरकावरियत और नफरत के बीजों को मिटाइए। मेरे नबी के साथ पूरी इंसानियत तुल रही है। यहां पे गौर करने की जरूरत है। एक पलड़े में सारे रसूल मौजूद हैं कि नहीं? हर रसूल के सहाबी मौजूद हैं कि नहीं? हर उम्मत के शहीद मौजूद हैं कि नहीं? हर उम्मत के वली मौजूद हैं कि नहीं? अल्लाह की कसम, जब मेरे आका को पूरी इंसानियत से तोला गया, मेरे आका का पलड़ा भारी हो गया। ये आका, इसकी बात को छोड़ दिया जाए, इसके कौल को तरक कर दिया जाए, इसकी गुफ्तार नशिस्त बर्खास्त तकरीर को छोड़ा जाए। तुम हमें यह दावत देते हो? तुम्हारी दावत निकम्मी है। ये नेक नियति की बुनियाद के ऊपर कुछ भी किया जा सकता है। नाऊज़ बिल्लाह। 2 वाकयात तुमने याद करके जाने हैं। 2 वाकयात, सिर्फ 2 भी काफी होते हैं। अल्लाह ताला की मर्जी होती है, हदायत अल्लाह के हाथों में। हो सकता है किसी के दिल में यह बात उतर जाए। हजरत अबू बकर मसनद खिलाफत के ऊपर मौजूद है, खलीफतुल मुस्लिमीन है, अमीरुल मुमिनीन है, और उनके पास नबी का यह फरमान मौजूद है कि अबू बकर, उमर, उस्मान और अली की इक्तदा होनी चाहिए, इनकी पैरवी होनी चाहिए, इनकी इत्तबा होनी चाहिए। यह फरमान भी मौजूद है। अब चोर चोरी करके आता है, दूसरे हाथ के कटने की बारी है। मुतअद्दिद मर्तबा चोरी कर चुका। हजरत अबू बकर उम्मत के ऊपर रहम करने वाले हैं, उनके दिल में ख्याल आता है दूसरा हाथ भी अगर काट दिया, रफ़ा हाजत कैसे करेगा, खाना कैसे खाएगा। और नीयत की क्या कहूं, नीयत की बातें करने वालों, यह नीयत बुरी है, यह नीयत बद है। इससे आला कोई नीयत हो सकती है? मैं हाथ नहीं काटूंगा, क्यों? मजबूरी है। रफ़ा हाजत कैसे करेगा, खाना कैसे खाएगा? मैं इसका हाथ नहीं काटता, मैं इसका पांव काट देता हूं। पास ही उमर बैठे हैं, खड़े होते हैं, कहते हैं अबू बकर, अस्सुन्नतुल यद, हाथ को काटना मदीने वाले की सुन्नत है, और मदीने वाले के फतवे के सामने तेरा फतवा नहीं चल सकता। और लोगों, अल्लाह की कसम, कायनात में नबी की बात को छोड़कर, नबी की बात के मुकाबिल अगर हमने किसी की बात को मानना होता तो किसकी बात को मानते? अबू बकर की बात को मानते, जो अफजलुल खलाइक की बादल अंबिया, नबियों के बाद चश्मे फलक ने इतना अजीम इंसान नहीं देखा। अगर उसका फतवा नबी के सामने नहीं चल सकता तो तेरे गली के मौलवी का, तेरे मोहल्ले के इमाम का, मोहल्ले का ना भी हो, सबसे बड़े इमाम का फतवा भी गौर करना चाहिए। एक तरफ कहते हैं हम मुकल्लद हैं,
اور مقلد ہو تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے ثابت کر دو. اس بارے میں مجتہد بن جاتے ہو, براہ راست مسائل حل کرنا شروع کر دیتے ہو. عجیب و غریب تضادات ہے. ایک طرف مقلد ہے جی, مقلد ہے تو امام کی مانو. انہوں نے تو اس کو کبھی سوچا بھی نہیں, تب یہ تصور ہی نہیں تھا یہ باتیں کیا. کبھی اس دور میں یہ تصور ہو سکتا تھا کہ کفار کی مشابہت کی جائے گی. دوسرا واقعہ جو آپ نے یاد کرنا ہے, حضرت عمر مسند خلافت کے اوپر بیٹھے ہوئے, خلیفۃ المسلمین ہیں, خلیفہ ہیں. خانہ کعبہ سے چکر لگا, خانہ کعبہ ویران. دل کو چوٹ لگی, کہا یار یہ جو عربی ہے نا حجازی, یہ حج کے لیے آتے ہیں, عمرہ بھی ساتھ کر لیتے ہیں, یہ بڑا کام خراب ہے, خانہ کعبہ ویران ہو گیا. میں ایسا کرتا ہوں, نیت کے اوپر, نیت کا فلسفہ پھیلانے والوں ذرا غور کرو. نیت عمر کی کیا ہے؟ خانہ کعبہ ویران ہے, آباد ہو جائے گا. میں حج تمتع کے اوپر پابندی کو لگاتا ہوں. حضرت عمر نے آرڈیننس جاری کر دیا. حج تمتع ایسا حج ہوتا ہے جو ہم پاکستانی بھی جا کے کرتے ہیں, جا کے عمرہ کرتے ہیں, پھر احرام اتار لیا, حج کے دنوں میں احرام پہن کے حج کر لیا. اس کو حج تمتع اس لیے کہا جاتا ہے, اس کے اندر عمرے کا فائدہ بھی اٹھا لیا گیا. کرنے حج گئے, عمرہ بھی کر لیا. حضرت عمر نے کہا میں حج تمتع کے اوپر پابندی کو لگاتا ہوں, کیونکہ خانہ کعبہ ویران ہے, اس سے عمرہ کی نیت ہو سکتی ہے, مسجد آباد ہو جائے, خانہ کعبہ حرم کعبہ آباد ہو جائے. لیکن بات دین کی تھی. ادھر آرڈیننس جاری کیا, ادھر ہرکاروں نے آ کے اطلاع دی. آپ کے حکم کی سب سے پہلی مخالفت آپ کے اپنے بیٹے عبداللہ ابن عمر نے کر دی. کیا کیا ہے؟ وہ میقات پہ پہنچا, اس نے حج تمتع کے ساتھ لبیک کہا ہے اور احرام کو باندھ لیا. پکڑ کے لاؤ, ہرکاروں کو دوڑایا. عبداللہ ابن عمر جو ہمیشہ بچھی ہوئی نظر, جھکی ہوئی گردن, بچھی ہوئی پلک, سمٹے ہوئے سینے کے ساتھ آتے تھے اپنے باپ کے سامنے. آج آ رہے, نظریں اٹھی ہوئی, سینہ تنا ہوا, گردن اکڑی ہوئی. بیٹے کے بدلتے ہوئے تیوروں کو حضرت عمر نے دیکھا, کیا ماجرا ہے؟ میں نے آرڈیننس جاری کیا تھا اور تو میرا بیٹا ہو کے سب سے پہلے میری مخالفت کرے گا. سلطنت کا نظام و نسق کیسے چلے گا؟ سلطنت کے امور کیسے چلیں گے؟ اپنا بیٹا میری بات نہیں مانتا. عبداللہ ابن عمر نے آپ کا اور میرا عقیدہ, آپ کا اور میرا منہج, آپ کا اور میرا نظریہ بیان کر دیا. بابا ایک بات بتلائیے, اس قبر والے کی بات کو مانا جائے گا کہ آپ کی بات کو مانا جائے گا؟ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اللہ تو نے اتنا عمدہ بیٹا دیا, ذرا سا ہلنے لگا تھا, پکڑ کے سیدھا کر دیا. اسی وقت رجوع کرتے ہیں, ضد نہیں کی دور حاضر کی طرح. قول رسول آ جائے, حدیث رسول آ جائے, فرمان رسول آ جائے, جی نبی کی حدیث تو ٹھیک ہے کہ بعد بھی نعوذ باللہ سوچنے کی بات ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ حالات بدل گئے ہیں, دور بدل گیا ہے. ہمارے مولوی صاحب, ہمارے امام, لوگوں کچھ اللہ کا خوف ہونا چاہیے. اگر نبی کے بعد کسی کی بات کو مانا جاتا, ابو بکر ہوتے یا عمر ہوتے. عمر کون؟ عمر. میرے بعد اگر نبوت کا سلسلہ جاری رہتا تو جبریل امین جس کے قلب اتھر پہ اترتے وہ عمر کا دل ہوتا. وہ عمر فتویٰ دے رہا اور بیٹا کہہ رہا بابا آپ کی بات کو مانا جائے کہ اس قبر والے کی بات کو مانا جائے. لوگوں اپنے نظریات کو بدلو. دین کے اندر ایک زیر زبر کا ایک ہلکا سا بھی اضافہ یا کمی یا بیشی کا نظریہ رکھنا ایسے ہے, نعوذ باللہ ایسے ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ تان کرنا ہے کہ نبی کریم نے پورا دین نہیں پہنچایا, یا نیکی کی کوئی بہت بڑی بات تھی جو امت سے چھپا گئے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.